नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुन निसा आयत नंबर 33। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वालिकुल्लिन और हर एक के लिए जअलना हमने मुकर्रर किए मवालिया वारिस मिम्मा उससे जो तारका छोड़ जाएं अलवालिदानी वालदैन वल अकरबूना कराबतदार रिश्तेदार वल्लजीना और वो लोग जो अकदत गिरा बांधी ऐमानुकुम दाने हाथों ने जिनसे तुम्हारे मुआहदे हुए फ़आतूहुम पस दो उनको नसीबहुम हिस्सा उनका इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है अला हर कुल्ली शैइन हर चीज़ पर शहीदा गवाह निगरान। तफसीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वालिकुल्लिन जअलना मवालिया और हर एक के लिए हमने बनाए वारिस। मवाली जो है ये मौला की जमा है। हर मरने वाले के लिए हमने वारिस बनाए, है या नहीं। मवाली असल में कई एक मायने होते हैं इसके, लेकिन यहाँ पर वारिस के मायनों में है, यानी हर मरने वालों के माल के या तरके के अल्लाह ताला ने हिस्से मुकर्रर कर दिए कि किस किस का हक है किस मरने वाले के पीछे हम पढ़ चुके हैं ना। पीछे मैंने बताया भी है कि इस मामले में अल्लाह ताला ने तराजू अपने हाथ में रखा हुआ है। हर एक का हिस्सा तोल के खुद बता दिया कि इतना इतना हिस्सा है। अल्लाह ने हिस्से मुकर्रर कर दिए मिम्मा तारा का उसमें से जो छोड़ जाएं अलवालिदानी वालदैन यानी माँ बाप, माँ या बाप में से कोई भी फोत हो तो किसको मिलेगा। अल्लाह ने इसे मुकर्रर कर दिया, हकदार बता दिए इस माल के वारिस कौन बनेंगे। वल अक़रबून और दीगर रिश्तेदार, वालदैन के अलावा जो दूसरे रिश्तेदार हैं, जब वो फोत हो जाएं तो उनके पीछे कौन हकदार होगा। अल्लाह ने खुद वारिस मुकर्रर कर दिए, इनमें कमी बेशी नहीं की जा सकती। वल्लजीना और वो लोग जो अकदत गिरा बांधी, अकद कहते हैं गिरा लगाने को, अकदा गिरा को कहते हैं ऐमानुकुम तुम्हारे दाएं हाथों ने गिरा लगाई, ये लफ्ज़ी माना है इसका। ये कैसे होता है कि दाएं हाथ गिरा लगाएं। जब आप किसी से शेक हैंड करते हैं तो क्या होता है, एक तरह से गिरा लगानी ना। अरबों के यहाँ हाथ पर हाथ रख कर हलफ लिया जाता दोस्तों से, और इसमें कसम भी खाई जाती थी, और जिससे दोस्ती की जाती या भाईचारा किया जाता तो उसे कहा जाता कि तुम्हारी जान मेरी जान है, यानी तुम मर गए या किसी ने मार दिया तो मैं बदला लूँगा, मेरी जान तुम्हारी जान, मेरा माल तुम्हारा माल। तो इस तरह कह कर वो लोग हलीफ बन जाते थे, दोस्त बन जाते थे। यानी अब क्या होता है, अगर एक दोस्त मरता तो उसका माल कौन ले जाता, ये दूसरा हलीफ ले जाता। इसी तरह अगर उसको कोई मार जाता तो उसके खून का बदला भी यही लेता जो दूसरा दोस्त था। मुसलमानों में भी जब शुरू में लोग मदीने में हिजरत करके गए तो अंसार और महाजरीन के दरमियान क्या था, मुआखात के तल्लुकात थे, भाईचारे के। वो भी एक दूसरे के लिए क्या थे, हलीफ थे। और अगर वो उनमें कोई एक मर जाता तो उसकी वरासत का हकदार कौन होता, दूसरा भाई। लेकिन बाद में ये हुक्म मनसूख हो गया, दौरे जाहिलियत का तरीका मनसूख हो गया कि वरासत दोस्ती की बिना पर नहीं होगी, वरासत रिश्तेदारियों की बिना पर होगी। ये हक अल्लाह ताला ने खुद मुकर्रर कर दिए। बेटे को कितना मिलेगा, बेटी को कितना मिलेगा, माँ को क्या मिलेगा, बीवी को क्या मिलेगा, बीवी मर गई तो शोहर को क्या मिलेगा, शोहर मर गया तो बीवी को क्या मिलेगा, बच्चे होंगे तो कितना मिलेगा, अगर बच्चे ना हो तो कितना मिलेगा। ये पीछे आप पढ़ चुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब हिस्से मुकर्रर कर दिए जिनसे तुम वादा करते हो या कर रखे थे तुमने दोस्ती
کے وعدے، فآتوہم نصیبہم، تو ان کا نصیب دے دو، ان کا حصہ ان کو دے دو۔ ابتدا میں اس کی اجازت تھی، بعد میں یہ آیت منسوخ ہو گئی۔ اب نصیب کا معنی کیا کیا گیا؟ کون سا حصہ دے دو؟ وصیت کے ذریعے 1/3 میں سے کچھ دے دو۔ مثلا ایک شخص مرنے سے پہلے وارثوں کے لیے تو وصیت نہیں کر سکتا وہ، کیونکہ آلریڈی ان کے حصے مقرر ہیں۔ ہاں 1/3 میں مال میں سے وہ کچھ لکھ سکتا ہے کہ میرا مال یا میرا یہ پیسہ فلاں کو دے دیا جائے، یا میری یہ زمین یا پراپرٹی کچھ بھی غیر رشتہ دار کے نام لگا سکتا ہے۔ اپنی اولاد کو تو وہی ملے گا جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے، ایک اولاد کو زیادہ نہیں دے سکتے۔ اللہ خود فرما رہے ہیں کہ ہم نے وارث خود مقرر کیے ہیں۔ کون ہے جو اللہ کے اس قانون کو بدلے؟ جو اللہ کے قانون کو بدلے گا تو کبیرہ گناہ ہوگا اس کو۔ ایک شخص ساری زندگی جنت میں جانے والے کام کرتا رہتا ہے، مرنے سے پہلے وصیت غلط کر جاتا ہے، اپنے سارے عمل برباد کر دیتا ہے۔ یہ معمولی چیزوں میں سے نہیں ہے۔ اب یہاں حکم دیا جا رہا ہے کہ اپنے دوستوں کو بھی، یا موالی جو ہیں، کیونکہ مولا کا ایک معنی کیا ہوتا ہے؟ مددگار، حمایتی، کہ جن کے ساتھ دنیا میں تمہارے حلیف ہونے کے تعلقات تھے، جو جنگوں میں تمہارے ساتھ تھے، جو ہر غمی اور خوشی میں تمہارا ساتھ دیا کرتے تھے، ان کا حصہ وصیت کے ذریعے سے دے دو۔ یا یہ کہ جو پہلے کے وعدے کر رکھے ہیں آئندہ کے لیے نہیں، پھر اسی طرح ضروری نہیں کہ مال میں سے ہی حصہ دے دو۔ اچھا نصیحت جو ہے، اچھے مشورے جو ہیں، یا اسی طرح کی بھی باتوں میں ان کا حصہ دو، یعنی بعض اوقات کسی کو اچھا مشورہ دینا یا اس کے حق میں مرنے سے پہلے کوئی نصیحت چھوڑ جانا مال سے کہیں زیادہ قیمتی ہو سکتا ہے۔ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، بے شک اللہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ کون کیا کر رہا ہے؟ اس آیت سے کیا سیکھا آپ نے؟ اللہ کے قانون میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مرنے والے کے مال یا متروکہ مال یا ترکے کے حصے دار خود نامزد کر دیے ہیں کہ جب یہ مرے گا یہ اور یہ اس کا وارث ہوگا۔ زندگی میں دینا وراثت کی تقسیم نہیں ہوگی، وہ تحائف ہوں گے، وراثت مرنے کے بعد ہوگی۔ اور کیا پتہ چلتا ہے کہ والدین اور رشتہ دار کے علاوہ دوستی کے تعلقات بھی اپنی جگہ پر اہم ہیں، اور ان کے حقوق کی ادائیگی بھی ضروری ہے، ان کو ان کا حق دیا جائے، اور ضروری نہیں کہ وہ حق مال میں سے ہو، مدد کے ذریعے، نصیحت کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ نے ان تعلقات کو بالکل ختم کرنے کو نہیں کہا۔ کیوں کہا گیا کہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، اللہ ہر چیز پر گواہ ہے؟ یہ کیوں کہا گیا ہے؟ کہ اللہ دیکھ رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ کوئی تم میں اپنے رشتہ داروں کو محروم کر دے یا پھر کسی سے عہد کر کے اسے پھر جائے۔ اللہ ظاہراً باطن چھپے ہوئے کو بھی دیکھتا ہے۔ تمہیں بند کمرے میں بھی اللہ دیکھتا ہے، لہٰذا بندوں سے زیادہ تم کس کی فکر کرنا؟ اللہ کی نگرانی کی۔ علی کل شیء شہیدا، اللہ نگران ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، وہ گواہ بھی ہے تم پر کہ تم کیا کر رہے ہو۔ اللہ ہمیں اپنے سے ڈرنے والا بنائے اور آخرت کی فکر کرنے والا بنائے، آمین۔